अस्सलाम वालेकुम। मैं इमरान हुसैन एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कि इंजरी के केसेस में, लड़ाई झगड़ों के केसेस में जब किसी फरीक को इंजरीज आती हैं या ज़रबात आती हैं, तो उस सिलसिले में मेडिकल ऑफिसर जो होता है हॉस्पिटल का, वो अपनी एक रिपोर्ट देता है जिसे MLC भी कहते हैं या MLR भी कहते हैं, मेडिको लीगल रिपोर्ट भी कहते हैं और MLC भी कहते हैं। तो डॉक्टर जो होता है वो मजरूब या जो जख्मी शख्स होता है उसका मुआयना करता है और उसके बाद उसके ऊपर अपनी डिटेल रिपोर्ट जारी करता है कि जिस्म पे कितनी इंजरीज हैं और किस नौइयत की हैं। फिर उन इंजरीज के मुताबिक जो है वो पुलिस सेक्शंस या दफ़े जो है वो 337 के आगे सब जो दफात होते हैं वो लागू करती है और FIR का इंदराज करती है। अब अगर कोई भी फरीक जो है वो ये समझता है कि जो मेडिकल लीगल रिपोर्ट आई है या MLC आया है जो डॉक्टर ने दिया है, तो उसके लिए हुकूमत ने जो है पंजाब हुकूमत ने 3 टियर के ऊपर मुश्तमिल एक तरीकाकार दिया हुआ है कि अगर आप समझते हैं कि जो मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट है या MLC है या मेडिकल लीगल रिपोर्ट है वो अगर गलत है और वो मेरिट पे नहीं बनी हुई, तो फिर आप उसके ऊपर बोर्ड की जो है तश्कील की दरख्वास्त दे सकते हैं। और वो दरख्वास्त जो है आपको मजिस्ट्रेट मुतलका जो है थाना का, जिस थाना में जो है वो रपट दर्ज होती है या FIR होती है, उसमें आपको मजिस्ट्रेट को जो है फिर वो एप्लीकेशन गुजारनी पड़ती है और मेडिकल जो होता है रिपोर्ट उसको चैलेंज करते हुए इस्तदा करते हैं जी कि बोर्ड तश्कील दिया जाए ताकि इस डॉक्टर की जो रिपोर्ट है उससे हम मुतासर हैं और वो गलत है और मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए जो इसके ऊपर अपनी डिटेल रिपोर्ट दे। तो ये तो तरीकाकार है मेडिकल बोर्ड के तश्कील देने का। अब मेडिकल बोर्ड अगर तश्कील हो जाए और मेडिकल बोर्ड और जो पहला डॉक्टर था जिसने मुआयना किया था उनकी जो राय है या जो रिपोर्ट है उसमें इख्तलाफ आ जाए, तो फिर कौन सी रिपोर्ट या कौन सी जो होगी MLC या राय वो प्रिवेल करेगी, यानी कि कौन सी राय फिर अदालत जो है वो मानेगी और कौन सी राय जो है वो रिजेक्ट करेगी। तो इसके ऊपर एक बड़ी अहम जजमेंट है जी, 2022 SCMR 946 पेज है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये जजमेंट है। इसमें मेडिकल बोर्ड जो था उसमें जो डॉक्टर था उसने एक रिपोर्ट दी, फिर एक फरीक ने जो मुस्तगीस जो था उसने उसको चैलेंज कर दिया और मेडिकल बोर्ड की तश्कील की दरख्वास्त दे दी मजिस्ट्रेट को। वो मेडिकल बोर्ड की तश्कील की दरख्वास्त उसकी मंजूर हुई और उसके ऊपर 4 डॉक्टर्स पर मुश्तमिल एक बोर्ड तश्कील हुआ जिसने मुआयना किया ज़रबात का और जिसमें एक MS भी शामिल था और बड़े सीनियर डॉक्टर्स जो थे वो शामिल थे। और ये चारों डॉक्टर्स जो थे वो पहला जो सिंगल डॉक्टर था जिसने पहले मजरूब का मुआयना किया था, उससे ज़्यादा तजुर्बाकार और सीनियर भी थे और उससे हाई क्वालिफाइड भी थे। तो यानी फुली इक्विप्ड था ये जो बोर्ड था और जिसका तजुर्बा बहुत ज़्यादा था पहले डॉक्टर से। तो मुस्तगीस का अदालत ने कहा कि ये आर्गूमेंट कि जी जो पहला डॉक्टर होता है वो क्योंकि फौरी तौर पे मुआयना करता है जख्मों का, तो उसकी रिपोर्ट जो है वो ज़्यादा क्रेडिबल होती है या उस पर डिपेंड किया जा सकता है, जबकि बाद का जो बोर्ड होता है वो क्योंकि लेट मुआयना कर रहा होता है तो वो इतनी जो है वो काबिल पजीराई या उसको इसकी इतनी क्रेडिबिलिटी नहीं होती। तो अदालत ने इस आर्गूमेंट को जो मुस्तगीस की जानिब से किया गया मुस्तरद कर दिया और कहा कि जब ऐसी सूरत हाल आ जाए कि डॉक्टर्स जो हैं वो तजुर्बाकार भी ज़्यादा हों, उनमें एक MS भी शामिल है और क्वालिफाइड भी ज़्यादा हैं और 4 डॉक्टर्स हैं और एक कलेक्टिव विजडम के तहत वो अपनी राय दे रहे हैं। और कलेक्टिव विजडम जो होती है वो सिंगल विजडम पे हमेशा जो है वो इंडिविजुअल विजडम के ऊपर उसको फकीयत हासिल होती है। और फिर इस केस में ये हुआ कि चारों जो मेंबरान बोर्ड थे या डॉक्टर्स थे सीनियर्स, उन्होंने इत्तफाक से जो थी वो राय दी थी और वो राय जो थी
وہ اس رائے سے ہٹ کے تھی جو پہلے میڈیکل آفیسر نے ایم او نے ہاسپٹل میں جو دی تھی اس سے مختلف تھی. تو یعنی کہ یہ بورڈ کا ایک متفقہ فیصلہ تھا اور ایک یونینمس رائے تھی، اور وہ رائے جو تھی وہ پہلے ڈاکٹر کی رائے سے مختلف تھی. اچھا، تو جب ایکسپرٹ کے اوپینین میں اس طرح کا کانفلکٹ آ رہا ہو، عدالت نے کہا، تو جب 4 ماہر ایک متفقہ رائے رکھتے ہوں اور وہ پہلے ڈاکٹر سے زیادہ اہلیت اور تجربہ بھی رکھتے ہوں تو زیادہ وزن رکھتی ہے ان کی رائے، اور اس جونیئر ڈاکٹر کی رائے جو پہلے اور وہ سنگل ڈاکٹر تھا اس نے دی، اس کے اوپر اس کو فوقیت دی جائے گی. تو یہ ججمنٹ یہ کہتی ہے بنیادی طور پہ کہ اگر آپ سنگل ڈاکٹر کا جو ایک میڈیکل بنا ہوا ہے اس کے اوپر بورڈ کی مختلف رائے آ جاتی ہے اور وہ متفقہ رائے ہوتی ہے، اور وہ 4 ڈاکٹرز کی ایک اتفاق سے رائے جو ہے وہ آ جاتی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے پھر وہ یونینمس ہوتی ہے، اس کے اوپر کوئی ڈفرنس بھی نہیں ہوتا، اور وہ زیادہ کوالیفائڈ بھی ہیں اور ان میں ایک ایم ایس بھی شامل ہے. تو عدالت نے قرار دیا کہ ایسی صورتحال میں جو بورڈ کی رائے ہے وہ پریویل کرے گی اور اس کو فالو کیا جائے گا، اس کو کریڈیبل مانا جائے گا، اور جو سنگل ڈاکٹر کی جو جونیئر ڈاکٹر تھا جو جس نے پہلے معائنہ کیا تھا اس کی رائے کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. اور عدالت نے اس آرگومنٹ کو مستویز کے اس آرگومنٹ کو بھی ریجیکٹ کیا کہ جو پہلے، کیونکہ وہ فوراً ہوئی تھی انجری کے فوراً بعد معائنہ اس نے کیا تو وہ بہتر بتا سکتا تھا کہ کون سی انجریز ہیں، کس نوعیت کی ہیں، بجائے اس کے کہ جو بورڈ تھا وہ کچھ عرصہ بعد معائنہ کر رہا تھا تو انجریز فریش نہیں تھی. تو عدالت نے کہا کہ اس آرگومنٹ کی جو ہے وہ کوئی حیثیت نہیں ہے، اور جو رائے ہے وہ سینئر ڈاکٹرز کی جو ہے وہ پریویل کرے گی جو بورڈ نے دی ہے. تو اس حوالے سے بڑی اہم ججمنٹ تھی. میڈیکل ایم ایل سی جو ہوتا ہے انجریز کے ہر کیس میں جو ہے یہ انوالو ہوتا ہے، اور 324 کے کیس میں بھی اکثر ہوتا ہے. تو بورڈ کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی ہم نے اس میں آپ کو بتایا کہ اگر آپ بورڈ تشکیل دینا چاہتے ہیں تو آپ کو ایم ایل سی کی اٹیسٹڈ کاپی لگا کے میجسٹریٹ کو اپلیکیشن گزارنی ہوگی، اور اس میں اپنی ریزنز بیان کرنی ہوں گی، جس میں ریزنز مختلف ہو سکتی ہیں، اور کہ فیبریکیٹڈ ہے، انجری خود سے بنائی ہوئی ہے، یا کوئی انفلوئنس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے رائے دی ہے. تو اس طرح کی ریزنز ہوتی ہیں. پھر کورٹ اگر کنسیڈر کرتی ہے تو بورڈ تشکیل دے دیتی ہے. تو بورڈ تشکیل دلوا کے پھر اس کے اوپر جو رائے آتی ہے وہ اگر تو وہ اس سے اتفاق ہو جاتا ہے پہلی رائے سے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر وہ مختلف ہوتی ہے تو پھر جو بورڈ کی رائے ہوتی ہے اس کو اہمیت دی جاتی ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. شکریہ.